I was very reluctant to accept any invitation. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं राइट एंगल बैरिस्टर एहतिशाम अमीरुद्दीन के साथ। कल पाकिस्तान के चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब ने लाहौर में एक तकरीब से खिताब किया। खिताब जो था उसमें जो गुफ्तगू उन्होंने की उसका दायरा कार बहुत महदूद था। उन्होंने खालिसतन कानून के हवाले से बात की, वकालत के हवाले से बात की। जो वहाँ पर तलबा और तालिबात बैठे हुए थे जिनकी ग्रेजुएशन सेरेमनी थी, उनको बताया कि अच्छा वकील कैसे बना जा सकता है। लॉर्ड डेनिंग का हवाला उन्होंने वहाँ पर दिया। और ये जितनी भी गुफ्तगू थी उसके आखिर में उन्होंने ये कहा कि वैसे मैं किसी किस्म के भी इवेंट्स में शराकत से बहुत ज्यादा इज्तनाब करता हूँ, मैं रिलक्टेंट हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं इसलिए आया क्योंकि यहाँ पर मैंने कॉलेज में आके यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट से बात करनी थी। उन्होंने क्या कहा ये सुनिएगा। Thank you very much, Professor Umayya Hassan. I was very reluctant to accept any invitation, but this was an invitation that I could not refuse. It's my own institution. I have such a long association with Professor Umayya Hassan. My students are members of the faculty here. I couldn't say no, and thank you very much for honoring me by inviting me. इसके अलावा एक और बात जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आसिफ सईद खोसा साहब ने कही वो ये थी कि आजकल मुल्क के हालात कुछ इस तरह के हैं कि पाकिस्तान का हर सियासी, इक्तसादी और माशरती मसला अदालतों में आके हल होता है। उनका इशारा इस तरफ था कि जब पटवार खाने के मसाइल पटवार खाने में हल होने की बजाय अदालतों में आएंगे, जब थाने के मसाइल थानों में हल होने की बजाय हर मसला अदालत में आएगा, जब डीसी एसी ऑफिस के तमाम मसाइल सिर्फ और सिर्फ अदालतों में आके हल होंगे, तो फिर अदालतों का यकीनी तौर पर वर्कलोड बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। ये नहीं कि अदालतों में मसाइल नहीं आने चाहिए, लेकिन बहुत सारे मसाइल जो हर मसला अदालत में आकर हल होता है, बाकी इदारों को भी अपना काम करना चाहिए और वहां पर भी लोगों को जो है उनकी दादरसी होनी चाहिए। अच्छा, अब ये जो अप्रोच है, जिस तरह से आसिफ सईद खोसा साहब सुप्रीम कोर्ट को कंडक्ट कर रहे हैं और जो उनका तरीकाकार है जब से वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने, आपको याद होगा उन्होंने कहा था कि डैम मैं बनाना चाहता हूं, लेकिन जो केसेस पेंडिंग हैं उनके सामने डैम बनाना चाहता हूं, और तवालत का जो शिकार है मुकदमात बड़े अरसे से, मैं उन मसलों को हल करना चाहता हूं, अर्ली डिस्पोजल ऑफ केसेस चाहता हूं। और आपको यह भी याद होगा कि पिछले साबका जो चीफ जस्टिस थे मियां साकिब निसार साहब, उन्होंने तो दर्जनों और शायद सैकड़ों के हिसाब से असखुद नोटिस लिए थे, लेकिन आसिफ सईद खोसा साहब जब से चीफ जस्टिस बने हैं सिर्फ एक असखुद नोटिस लिया, और वो ब्रिगेडियर असद मुनीर की जो खुदकुशी थी जिसमें उन्होंने खत लिखा, उस हवाले से उन्होंने वो सो मोटो नोटिस लिया। अच्छा, अब ये आसिफ सईद खोसा साहब का तो शॉर्ट मैंने आपको सुनवाया। अब इसके कंपैरिजन में मैं आपको दिखाता हूं मियां साकिब निसार साहब जब चीफ जस्टिस थे वो कितने फाल थे, कितने एक्टिव थे। सिर्फ सुप्रीम कोर्ट की हद तक नहीं, सुप्रीम कोर्ट से बाहर जाकर वो सरकारी अस्पतालों का, यहां तक के निजी अस्पतालों का दौरा करते थे। यहां तक कि वो बहुत दफा ऐसा हुआ कि उन्होंने कुछ और जगहों का भी दौरा किया। मैं आपको कुछ फुटेजेस दिखाता हूं, प्रोड्यूसर साहब स्क्रीन पर दिखाएगा। मियां साकिब निसार साहब यहां पर पेशावर में एक ऐसे अस्पताल में गए जिस अस्पताल में दिमागी अमराज के जो मरीज थे उनका इलाज होता था, और वहां पर जब वो सारे इंतजाम देख रहे थे तो गुस्से में उन्होंने एक प्लेट उठाकर फेंकी। ये आप देख सकते हैं कि ये चीफ जस्टिस साकिब निसार उस वक्त के जो थे, ये एक सरकारी अस्पताल केपीके में जाके उन्होंने वहां पर। दूसरा एक और मैं आपको शॉट दिखाता हूं कि जब शर्जील मेमन साहब अस्पताल में थे तो अस्पताल में जेरे इलाज थे, तो वहां पर जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अचानक गए और वहां कर दौरा किया तो उन्हें वहां पर एक मुबैना तौर पर शराब की बोतल मिली, और शराब की बोतल के हवाले से उन्होंने खुद नोटिस लिया। उसके बाद वो शराब की बोतल लेबोरेटरी में भिजवाई, बाद में पता लगा जी उसके अंदर तो शहद था, लेकिन अपेरेंटली ये शराब की मुबैना बोतल भी उस वक्त के चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार साहब ने पकड़ी थी। इसके अलावा एक और वाकया हुआ था। मियां साकिब निसार साहब जो है वो एक मातहत अदालत में गए कि जहां पे जज साहब जब अदालत की प्रोसीडिंग्स को कंडक्ट कर रहे थे तो उनका मोबाइल फोन मेज पर पड़ा था, और ये शॉट मैं आपको दिखाता हूं कि मियां साकिब निसार साहब ने वहां पर उन जज साहब से क्या कहा था, सुनिएगा। घर पे रखिए, ये करते चाहिए कि अपने कमरे में रखिए।
جب میاں ثاقب نثار صاحب نے یہ اس طرح سے موبائل اٹھا کر سامنے میز پر پھینکا تو اس وقت بھی ان پر تنقید ہوئی تھی، بہت سارے کچھ لوگوں نے کی، بہت سارے لوگوں نے نہیں کی، اس کی کئی وجوہات تھی، کچھ سمجھتے تھے کہ انہوں نے ٹھیک کیا، کچھ سمجھتے تھے کہ ہم پہ توہین عدالت نہ لگ جائے، یہ بھی ایک وجہ تھی اس ٹائم پر۔ بہرحال جو وہ پلیٹ پھینکنے والا معاملہ تھا، وہاں پر میں نے کہا تھا کہ جب کسی کے دل پہ لگتی ہے تو پھر پلیٹ اس طرح سے پھینکی جاتی ہے، اور وہاں پہ جو بیچارے مریض تھے، ذہنی مریض، وہ جس طرح سے ان کو ٹریٹ کیا جا رہا تھا وہ یقینی طور پر غیر انسانی تھا۔ بہرحال یہ ایک دو ڈفرنٹ ادوار میں نے آپ کو دکھائے، 2 ڈفرنٹ چیف جسٹسز، 2 ڈفرنٹ آپ سمجھ لیجئے کہ سپریم کورٹ کی کہ میں نے آپ کو کلرز دکھائے ہیں۔ اب میرے ساتھ اس وقت موجود ہے ٹیلی فون لائن پہ سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ آف پاکستان علی احمد کرد صاحب، ان سے بات کروں گا۔ کرد صاحب، ساری سچویشن آپ نے دیکھی، میں نے جو انٹروڈکشن دیا، چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے کل جس تقریب سے خطاب کیا ہے اور انہوں نے جو کچھ کہا، اس میں کسی قسم کا کوئی سیاسی حوالہ نہیں تھا، اس میں کسی قسم کا اور کوئی حوالہ نہیں تھا، چاہے وہ کرپشن کے حوالے سے ہو، وہ کسی اور سرکاری ادارے کے حوالے کی پرفارمنس کے حوالے سے ہو، تو انہوں نے صرف اور صرف خالصتاً قانون کی بات کی اور عدالتوں کی بات کی۔ تو آپ ان دونوں چیف جسٹسز کا جو طریقہ کار تھا اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کرد صاحب دیکھیں، بیرسٹر امیر الدین صاحب، دیکھیں جہاں تک ثاقب نثار صاحب کی بات ہے تو اس کو میں میرے خیال میں زیادتی نہیں کروں گا۔ حقیقت یہ ہے کہ اس کو چیف جسٹس سمجھنا یا اس کے حوالے سے بات کرنا ہی غیر مناسب ہے، بلکہ میں یہ کہتا ہوں وہ اب بہت پرانی کہانی ہے اور اس میں لوگوں کی کوئی دلچسپی نہیں ہے، اور اس وقت بھی کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ وہ چیف جسٹس رہے ہیں پاکستان کے۔ جی بالکل رہے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ، دیکھیں میں یہ کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کسی کو بلند مقام پہ پہنچاتا ہے تو اس مقام کا جو مرتبہ ہوتا ہے، جو اس کا تقدس ہوتا ہے، اس کو برقرار رکھنا ضروری ہوتا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں انہوں نے برقرار نہیں رکھا؟ نہیں، میں بالکل قطر نہیں رکھا، کسی لحاظ سے نہیں رکھا۔ سر وہ تمام کیسز جس میں از خود نوٹسز لے کر انہوں نے بہت ساری کرپشن کی نشاندہی کی، وہ تمام جگہیں جہاں پر بہت سارے لوگوں کے قبضے واگزار کرائے، وہ تمام جگہ جہاں پر لوگوں کے تھانے میں جن کے حقوق جو ہیں پامال ہو رہے تھے ان کو انصاف دلایا، وہ کس کھاتے میں آتے ہیں؟ دیکھیں بیرسٹر صاحب، جب آپ بھی خود بیرسٹر ہیں، جب عدالتوں میں معاملہ کوئی بھی میٹر جاتا ہے تو وہ لازمی طور پہ ڈسپوز آف ہوتا ہے، ادھر دس وے اور دیٹ وے، اس کا کوئی نہ کوئی فیصلہ آتا ہے، کوئی نہ کوئی اس پہ ججمنٹ آتی ہے۔ ثاقب نثار صاحب نے جتنے بھی سو موٹو لیے 183 کے تحت، آپ ایک بھی کسی میٹر کا بتائیں جس کا کوئی ججمنٹ آئے، کوئی فیصلہ ہے، تو اس کا مطلب وہ سارا آپ یوں سمجھ سکتے ہیں کہ ایک چیف جسٹس اپنے ڈومین سے نکل کے اور جاتا ہے، وہ یہ سارے جگہوں میں وزٹ کرتا ہے اور سارے جگہ پہ چھاپے مارتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں، پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ چھوٹی سی ایک سستی شہرت کے حوالے کے علاوہ اور اس میں کوئی جذبہ اور کوئی مقصد کا یہ جو سٹیٹمنٹ آپ نے دی کرد صاحب کہ ایک چیف جسٹس اپنے ڈومین سے نکل کر جب کوئی کام کرتا ہے، یعنی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس، فارمر چیف جسٹس ثاقب نثار نے اپنے ڈومین سے نکل کر کام کیا؟ جی ایگزیکٹلی، میں صرف میں نہیں کہتا ہوں، سارے وکیل کہتے ہیں، بھائی پشاور سے لے کے کراچی تک، کوئٹہ، لاہور آپ آئیں پوچھیں، ایک وکیل آدمی، ایک وکیل۔ اس کی کوئی ایک گلیرنگ ایگزامپل آپ مجھے دیں گے، ایک بڑی مثال اس کی دیں گے کہ اس جگہ پہ انہوں نے اپنے ڈومین سے نکل کے کام کی؟ یہی ہے، دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، وہ اسلام آباد سے نکلے اور کراچی سپریم کورٹ رجسٹری میں کیسز فکس تھے اور وہاں انہوں نے جانا تھا، تو جو ہی اسلام آباد کی فلائٹ سے کراچی پہنچے ہیں، آپ اندازہ لگائیں اس طریقہ کار دیکھیں، وہاں سے سیدھا کراچی سپریم کورٹ رجسٹری پہنچنے کی وجہ سیدھا انہوں نے ڈرائیور کو کہا کہ جناح ہاسپٹل چلو، اور جہاں پہ شبدیل میمن کا علاج ہو رہا ہے ہاسپٹلائز ہے، وہاں چلے، وہاں گیا، وہاں پہ جا کے جو ہے نا۔ کرد صاحب یہاں پر میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ جو سرکاری ہسپتالوں کے دورے وہ کرتے تھے، دیکھیں روٹی کپڑا مکان تعلیم صحت دینا حکومت کی ذمہ داری ہے، بنیادی حقوق ہے، آئین میں لکھا ہوا ہے، اگر حکومت وہ ذمہ داری پوری نہیں کرے گی تو پھر کہیں نہ کہیں جوڈیشل ایکٹیویزم کی گنجائش پیدا نہیں ہوتی؟ سر نہیں، کیسا نہیں ہوتی؟ دیکھیں ثاقب نثار سے پہلے بھی، ثاقب نثار صاحب سے پہلے بھی بے شمار ہمارے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحبان آئے، افتخار چودھری صاحب بھی لیتے تھے از خود نوٹسز، آج بھی سعید آصف سعید کھوسہ صاحب ہے، آپ نے خود ابھی کہا کہ انہوں نے کہا کہ میں کوئی سلو موٹو جو میٹر ہے کبھی نہیں لوں گا، تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ پہلے کے چیف جسٹس صاحبان نے نہیں لیا، حالانکہ یہ اختیار ان کے پاس بھی تھا۔ لیکن کرد صاحب افتخار چودھری صاحب نے بھی بے شمار سو موٹو نوٹسز لیے تھے اور ان کو بحال کرانے میں آپ کا بہت بڑا کردار ہے سر، وکلا تحریک کو لیڈ کر رہے تھے آپ۔
नहीं, तो जहाँ तक चौधरी इफ्तिखार साहब को बहाल करने वाली बात है, वो मूवमेंट सिर्फ बहाली के हद तक नहीं थी, बल्कि वो रूल ऑफ लॉ के लिए थे, सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के लिए थे, और लोगों को जो है ये सोच देने के लिए थी कि उनके हकूक के पास बुनियादी हकूक है, लिहाजा उनको अपने हकूक के लिए आगे आना चाहिए। इस लिहाज से वो बड़ी एक मूवमेंट बनी। उसके बाद चौधरी इफ्तिखार साहब ने जो बैठ के जो जितने भी मोटो एक्शन लिए, वो भी सस्ती सूरत के लिहाज से लिए। आज चौधरी इफ्तिखार साहब कहाँ है, वो भी पुरानी कहानी है, कोई नाम नहीं लेता उनका। ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कुर साहब, आपने जैसा कि कहा, गोइंग बाय योर स्टेटमेंट, जिस तरह से आपने कहा कि अपनी डोमेन से बाहर निकलकर मियां साकिब निसार साहब ने काम किया, तो अगर कोई जज अपनी डोमेन से बाहर निकलकर काम करता है तो फिर उसका क्या नतीजा निकल सकता है, और अगर कोई निकल सकता है तो वो कौन इनिशिएट कर सकता है? देखिए, मैं उस वक्त भी कहता रहा हूँ और बहुत सख्त लफ्जों में कहता रहा हूँ कि मुझे बड़ी हैरानी होती है कि एक चीफ जस्टिस अपने डोमेन से निकल के काम कर रहा है और उसकी वजह से सारा सुप्रीम कोर्ट और सारी हमारी जुडिशरी है, उसका जो तकद्दुस है, जो एहतराम है, वो डैमेज होता जा रहा है। तो बाकी जो सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान, तो मैं ये कहता था कि उनको एक्शन लेना चाहिए, उनको बात करनी चाहिए। अली अहमद कुर्द साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। मौजूदा चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब का जो किरदार है, जिस तरह से वो सुप्रीम कोर्ट को लेकर चल रहे हैं उस पर, और साबका चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार साहब जिस तरह से लेकर चल रहे थे, गो के एक बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम की समझती है कि साकिब निसार साहब का तरीकाकार दुरुस्त था, लेकिन अली अहमद कुर्द साहब अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे थे। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो कुछ बात करेंगे सियासत की, और सियासत में पाकिस्तान के अवाम की बात क्या सियासतदान कर रहे हैं या फिर एक दूसरे पर जाती कीचड़ उछाल रहे हैं, इस पर बात करेंगे आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक। हमारे साथ इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से चौधरी मंजूर साहब हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शौकत बसरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। चौधरी मंजूर साहब, आपकी तरफ आ रहा हूं सर। कायरा साहब का एक शॉर्ट सुनवाता हूं जो रिसेंटली इमरान खान साहब पे उन्होंने तनकीद की है, वो क्या कह रहे हैं, उसके बाद मैं आपसे सवाल पूछता हूँ। दिखाइए। हमारे दौर में तो 2 बड़े फ्लड आए थे। हमारे दौर में तो दुनिया का कोई मुल्क पाकिस्तान में इन्वेस्टर आके इन्वेस्टमेंट करने को तैयार नहीं था। आज तो एक स्टेबल पाकिस्तान आपको मिला है। आप कौम को बताओ तो सही, अब करने क्या जा रहे हो? चौधरी मंजूर साहब, कायरे साहब कह रहे थे कि हमारे दौर में तो 2 बड़े सैलाब आए थे और आज तो आपको बड़ा स्टेबल पाकिस्तान मिला। आज का जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिला है 2018 जुलाई के बाद, इलेक्शंस के बाद सर, वो पाकिस्तान ऐसा है कि वहां पर रोटी कपड़ा मकान तालीम सेहत के मसाइल हैं। वो पाकिस्तान ऐसा है जहां पे बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तानियों की बेरोजगार है। वो पाकिस्तान ऐसा है जहां पे सरकारी अस्पतालों में जाली अद्वियात मिलती हैं। वो पाकिस्तान ऐसा है जहां पे सरकारी स्कूलों पर बच्चे अभी भी टाट पे पढ़ते हैं और वहां पर उन पर तशद्दुद भी होता है। वो पाकिस्तान ऐसा है जिसमें बैनुल अक़वामी कर्जा 90 अरब डॉलर तक पहुंच गया था और हर पैदा होने वाला पाकिस्तानी बच्चा तकरीबन 1.25 लाख पाकिस्तानी रुपए का मकरूज पैदा हो रहा था। तो ये स्टेबल पाकिस्तान है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिला है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की तरफ से, क्योंकि आप लोगों की हुकूमत थी। चॉइस साहब, मैं गुजारिश करूंगा कि ये चार्जशीट आपकी अपनी है या ये पीटीआई की तरफ से है? ये सर मेरी अपनी है, एक पाकिस्तानी के तौर पे। मेरा दिल दुखता है, मेरा दिल दुखता है सर। मैं भी एक पाकिस्तानी हूँ ना, 37 साल मेरी उम्र हो गई है, मैं भी देख रहा हूँ यहाँ पे जो हालात हैं, तो ये मेरी तरफ से है। आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे भी मैं बहुत तनकीद करता हूँ, मेरे प्रोग्राम्स अगर आप देखें तो। अगर आप मुझे इजाजत दे। जी सर, फरमाइए। अच्छा देखिए, अलमिया ये है कि कभी कोई नहीं बताता कि जनरल मुशर्रफ के दौर में क्या हुआ। पीटीआई का कोई बंदा नहीं बोलेगा, कभी नहीं बताएंगे ज़िया-उल हक के दौर में क्या हुआ, कभी ये नहीं बताएंगे कि ये अयूब खान के दौर में क्या हुआ। आपको याद है अयूब खान के दौर के बाद याहिया खान का आया था तो उसने 303 लोग निकाले थे जिनको 303 कहते हैं और करप्शन में निकाले थे जी। तो इसका मतलब है अयूब खान के दौर में वो करप्शन हो रही थी याहिया खान के मुताबिक। मैं आपको कहता हूँ चौधरी मंजूर साहब कि मुशर्रफ का दौर भी ठीक नहीं था, अयूब खान का दौर भी ठीक नहीं था, ज़िया-उल हक का दौर भी ठीक नहीं था। अब आप माने आपका दौर भी ठीक नहीं था। अगर मुझे इजाजत है तो अगर आपने या तो सवाल कर लें या नहीं, आप कह रहे हैं ना कि कोई बंदा बात नहीं करता, मैं तो कर रहा हूँ, वो बांगे दोल कर रहा हूँ। मैं जो गुजारिश कर रहा हूँ नहीं कर रहे ना आपने मुशर्रफ की चार्जशीट तो नहीं पढ़ी। ज़िया-उल हक के दौर में ये क्राशन को कल्चर पीपल्स पार्टी लेकर आई, बड़े प्रोग्राम किए सर, बड़े प्रोग्राम लेकर आई। अब बात सुन लीजिए, आप फरमाइए। बर्बादी हुई, ये जो दहशत गर्दी वाली ये पीपल्स पार्टी लेकर आई थी।
یہ یہاں پہ جو ملک کو بیچا گیا امریکہ کے ہاتھوں، وہ پیپلز پارٹی نے بیچا تھا. پیپلز پارٹی کے قائد نے موت قبول کی تھی امریکہ کے ہاتھوں، پتہ ہے نا آپ کو. اور دو طریقے ہیں اس ملک کے بچانے کے. ایک تھا جو ذوالفقار علی بھٹو کا نقطہ نظر تھا، انہوں نے یہاں پہ ایٹمی پروگرام دیا. محترمہ بینظیر بھٹو میزائل ٹیکنالوجی لے کر آئی، ایٹمی یہ الخارج ٹینک لے کر آئی، یہ JF-17 تھنڈر لے کر آئی، جس پہ کھڑے ہو کر آج ایک پاکستانی کے طور پر ہر کوئی بڑھ کے مارتا پھرتا ہے. دوسرا طریقہ تھا یہ ضیاء الحق کا، یہ جو بینڈ آؤٹ فٹس اور اس قسم کی دہشت گرد تنظیمیں بنانا اور یہ ساری بربادی کرنا، جنہوں نے ملک کے اندر بھی بربادی کی اور باہر بھی کی، جس کو فالو کر رہی ہے آج کی حکومت کی. ٹھیک ہے، یہ اعجاز شاہ کی انڈکشن کیا ہے، یہ جو ان کے منسٹرز ہیں وہ کیا ہے. دوسری بات، آپ نے کچھ الزامات عائد کر دیے. جی میں ان کی طرف آ رہا تھا کہ سر آپ جو بات کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے آپ کے بہت سارے الزامات سے میں اتفاق کرتا ہوں جو آپ باقیوں کے حوالے سے کہہ رہے ہیں، لیکن جو آپ کے حوالے سے میرا سوال ہے اس کا جواب نہیں آیا ابھی تک. جی کیا فرما رہے ہیں سر؟ میں نے کہا کہ آپ نے بہت ساری جو باتیں کی ہیں باقیوں کے حوالے سے، ان میں سے ہو سکتا ہے بہت ساری باتوں سے میں آپ کی اتفاق کرتا ہوں، لیکن آپ کے حوالے سے جو میں نے تحفظات کا اظہار کیا، آپ کی پارٹی کی کارکردگی، ان کی پرفارمنس جب وہ حکومت میں تھے، اس کا جواب ابھی تک آپ کی طرف سے نہیں آیا. میں وہی عرض کر رہا ہوں، جنہوں نے اس ملک کا تحفظ کیا وہ غدار ٹھہرے، ذوالفقار علی بھٹو، محترمہ بینظیر بھٹو اور اب ان کا بیٹا بھی، اور جنہوں نے اس ملک کو برباد کیا وہ سارے ہیروز ٹھہرے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ مجھے 10 سال میں نفی کیوں کرتے ہیں؟ مجھے اپنے 5 سال کا جواب دینا ہے. 5 سال کا جواب یہ ہے کہ یہاں پہ ریونیو جو تھے وہ 1000 ارب روپے سے ہم 1950 ارب روپے سے لے کر گئے، تقریباً ڈبل کیے. یہاں پہ ایکسپورٹ ہمیں ملی تھی 19 ارب ڈالر کی، ہم ان کو اٹھا کر 25 ارب ڈالر سے لے کر گئے. مولانا فضل الرحمان نے کہا تھا کہ یہ دہشت گردوں اور اسلام آباد کے درمیان صرف مارگلا کی پہاڑیاں ہیں، ہم یہاں سے دھکیلتے ہوئے سوات کا آپریشن. جوئی صاحب اگر آپ توقف کریں تو میں آپ سے عرض کروں کہ جو آپ فگرز مجھے گنوا رہے ہیں، ان فگرز کے باوجود آپ کے ادوار میں نے دیکھا اپنی ان گنہگار آنکھوں سے ایک عام غریب پاکستانی کو خودکشیاں کرتے ہوئے، کیونکہ ان کے پاس کھانے کے لیے روٹی نہیں تھی. میں نے آپ کے ادوار میں ایسے پروگرامز کیے ہیں جہاں پر لوگ اپنے گردے 70 ہزار روپے میں بیچتے رہے کیونکہ انہوں نے گھر کا چولہا جلانا تھا. میں نے دیکھا ہے کہ کرپشن جو ہے وہ اس ٹائم کے لحاظ سے اپنے ریکارڈ لیول پر گئی ہے. سر ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹس ہیں. سر اب آپ کی بات ختم ہوگی ہے؟ میں تو سوال پوچھ رہا ہوں آپ سے. نہیں سوال نہیں ہے، یہ باقاعدہ چلے میرا کامنٹ سمجھ لیں. تبصرہ سمجھ اینکرز ہوتے ہیں نا، وہ سوال کرتے ہوتے ہیں، وہ نہیں یا تو PTI جوائن کر لیں. نہیں میں تبصرہ کرتا ہوتا ہوں سر، تھوڑا بہت کرتا ہوں. اب میری اگر آپ گزارش سن لیں. جی فرمائیے. 1000 ارب روپے ہم نے رورل اکانومی میں انجیکٹ کیا تھا اور زراعت کو کھڑا کیا تھا. یہ جو ککڑیاں، انڈے اور بکریاں ہیں نا، یہ سبسڈی ہوتی ہے زراعت کی. جس بندے کو یہی نہیں پتا اس نے آگے کیا کرنا ہے. دوسری بات، 125% ابھی آپ نے گردے بکوائے اور پتہ نہیں کیا کیا بکوا دیا. میں نے بکوائے؟ 25% اب سر یہ غلط بات کر رہا ہوں میں، یہ جھوٹ بول رہا ہوں میں آپ سے، یہ مس رپورٹ کر رہا ہوں میں. سر بالکل آپ میری گزارش سن لیں. نہیں یہ آپ نے مجھے کہا نا کہ میں نے بکوائے. سر آپ مجھے بتائیے کہ کیا یہ حقائق نہیں ہے؟ آپ ان کو ڈینائی کر سکتے ہیں؟ میں لوگوں کی بات سنتا ہوں اور اپنی کرتا ہوں. نہیں میں تو آپ سے، آپ نے ایک بات کی نا، آپ نے کہا میں نے بکوائے، آپ نے ذاتی طور پر میرے اوپر انگلی اٹھائی کہ جیسے میں غلط انفارمیشن پاس آن کر رہا ہوں. سر میں تو صرف آپ سے گزارش کروں کہ آپ مجھے بتا دیں یہ غلط میں کہہ رہا ہوں تو مجھے بتا دیں. میں فضول بحث اور کاج بحثی نہیں کرتا. یہ فضول بحث نہیں ہے. اگر میرے ملک کے ایک عام شہری کے گردے غربت کی وجہ سے بکیں گے، اگر مائیں اپنے بچوں کو لے کر نہروں میں چھلانگ مار دیں گی، خودکشی کر دیں گی، آپ کو یہ فضول لگتا ہے سر؟ تو یہ آپ کی سوچ ہے، میرے لیے یہ فضول نہیں ہے. آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ آپ ایسے جیسے آپ واحد اس ملک کے کفیل ہیں، ایسے نہیں گفتگو کرتے، گفتگو سنتے ہوتے ہیں. آپ میری بات، میں آپ کی گفتگو سن رہا ہوں لیکن اختلاف کرنے کا حق ہے مجھے نہیں. اب اچھا نہیں سوال کرنے کا حق ہے آپ کو. اچھا سر مجھے صرف یہ بات بتا دیجئے، میں گزارش کروں آپ سے
کہ یہ جو آپ نے اتنی زیادہ اپنی اچیومنٹس گنوائی ہیں، تھر کی بھی کوئی اچیومنٹ گنوا دیں جہاں پر بچے مرتے رہے ہیں؟ میں ادھر آپ نے جتنے سوالات کرنے نا کر لیجیے، میں ساروں کا جواب دوں گا، مجھے پتہ ہے کیسے جواب دینا۔ میں یہ گزارش کر لوں کہ ہم نے 125% تنخواہوں میں اضافہ کیا تھا ملازمین کی، یہ بتا دیں 1 روپیہ انہوں نے اضافہ کیا۔ جی جی 100% پینشن، غریب لوگوں کی پینشنوں میں 100% اضافہ کیا تھا۔ جی ٹھیک ہے، اس وقت ملک جو تھا وہ یہ ہمارے جو فوجی بھائی تھے نا، یہ وردیاں پہن کر اپنے یہ نیشن وائڈ کیا آپ نے یا سندھ میں کیا؟ بات کر رہا ہوں، نیشن وائڈ کی بات کر رہا ہوں۔ اب گھر پہ آ جائیے۔ تو پنجاب میں آپ کو ووٹ کیوں نہیں ملے دوبارہ؟ وہ ہوتا رہتا ہے، وہ پیپلز پارٹی کو بہت ساری ٹائم پہ ووٹ نہیں ملے۔ پیپلز پارٹی وائز پارٹی ہے جو واپس آتی ہے۔ کیا کیا ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ؟ ذوالفقار علی بھٹو کو قتل کیا، بی بی کو قتل کیا، اور بالکل غلط کیا، لیکن اس بات کو بھی اب 40-50 سال ہو گئے سر۔ پارٹی کے لوگوں کو لوٹے بنا بنا کر یہ سارے لے کر گئے، اور پیپلز پارٹی کو مارتے مارتے یہاں سے لے۔ پیپلز پارٹی کا زندہ رہ جانا کسی معجزے سے کم نہیں ہے، اور پیپلز پارٹی دوبارہ ریوائیو کرے گی۔ آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ ووٹ یہ الیکشن ہوا ہے، اس کو آپ الیکشن کہتے ہیں؟ کون سا الیکشن؟ اچھا چلے، میں اگر آپ کے یہ آرگومنٹ درست مان لوں چوئی منظور صاحب کہ یہ الیکشن جو ہے یہ الیکشن ٹھیک نہیں ہوا، اور جس طرح سے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پارلیمان میں اپنی پہلی تقریر میں پرائم منسٹر سلیکٹ کہا تھا، میں اس کو درست مان لوں تو پھر تو میں یہ سمجھوں گا نا کہ آپ کی پارٹی پورے ملک میں بہت زیادہ مقبول ہے۔ تو پھر مجھے یہ سمجھ نہیں آتی ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ٹرین مار جو ہے وہ سندھ کے ایک کونے سے شروع ہو کے سندھ کے ہی دوسرے کونے پر کیوں ختم ہو جاتا ہے؟ وہ پنجاب میں کیوں نہیں جاتا؟ وہ بلوچستان میں کیوں نہیں جاتا؟ وہ کے پی کے میں کیوں نہیں جاتا؟ کیا وہاں پر اس وجہ سے نہیں جاتا کہ وہاں پہ آپ کو پتہ لوگ ریسیو نہیں کریں گے؟ اگر آپ کی علمیت کا عالم یہ ہے تو پھر میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ وہ بھٹو کاروان تھا، وہ کوئی ٹرین تو بھٹو کا تعلق صرف سندھ سے ہے؟ گزارش سن لے نا آپ نے، آپ بحث زیادہ کر رہے ہیں، میری کام سن رہے ہیں، اپنی زیادہ سنا رہے ہیں۔ نہیں بھٹو کا تعلق صرف سندھ سے، میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں۔ آپ غصے میں آ گئے نا، میری بات نہیں سن پا رہے آپ اس غصے میں میری بات بھی سننی بند کر دیا۔ میں یہ گزارش کر رہا ہوں، فلائٹ بند ہوگی تھی، بلاول صاحب نے یا بائی روڈ جانا تھا لاڑکانہ یا بائی ٹرین جانا تھا۔ ہم نے فیصلہ کیا جی بائی ٹرین چلے جائیں، لوگوں نے کہا جی ہم نے استقبال کرنا ہے، وہ وہاں پہ پہنچ گئے۔ انہوں نے دوران اس کے کہا میں کوئی احتجاج نہیں کر رہا، احتجاج جب ہوگا دنیا دیکھے گی۔ ہم نے پنجاب میں کریں گے؟ جی آ رہے ہیں، کیوں گھبرا رہے ہیں آپ؟ یہ کہتے تھے پریڈ گراؤنڈ میں جلسہ نہیں، نواز لیگ کو کہتے تھے ہم نے کیا، ایک پریڈ گراؤنڈ میں جلسہ کیا، اس کے بعد کرتی کیوں نہیں پی ٹی آئی؟ ضرورت کیوں نہیں کرتی؟ ٹھیک، یہی ادھر بھی آ رہے ہیں، کیوں گھبرا گئے آپ لوگ؟ نہیں میں نے کیوں گھبرانا سر، میرا کیا، میں تو کہتا ہوں آپ پنجاب میں آئیں، میں تو کہتا ہوں پنجاب میں لے آئیں، یہ اس مارچ کو آپ باقی صوبوں میں بھی لے کے جائیں، صرف سندھ تک محدود نہ رہیں۔ نے دھرنا دیا تھا، اب اپنی باری آئی ہے تو 10 بندوں کو یہاں پہ 100 بندے سے گھبراہٹ شروع ہو گئی۔ یہ نہ کریں آپ لوگ۔ تو پریس کی بڑی عزت ہے، لیکن پریس باعث ہو کر بات یہ بھی کریں کہ 3300 ارب روپیہ قرضہ صرف سر میری گزارش یہ ہے کہ یہ باعثنس کی باتیں پلیز آپ نہ کریں ہمارے اوپر، ٹھیک ہے؟ ہم جب پاکستان تحریک انصاف کے خلاف تنقید کرتے ہیں چوئی منظور صاحب تو ہمیں وہ بائسڈ کہہ دیتے ہیں، پاکستان مسلم لیگ نواز پہ کرتے ہیں وہ بائسڈ کہہ دیتے ہیں، آپ پہ کرتے ہیں آپ بائسڈ کہہ دیتے ہیں۔ آپ سب لوگوں کو اپنی خامیاں سننا بہت برا لگتا ہے، لیکن یہ سننی پڑیں گی کیونکہ اس کے سفررز جو ہیں وہ ہم تو ہیں ہی ہیں، لیکن پاکستان کی 22 کروڑ عوام ہے، اور ہم یہاں پہ بیٹھ کے ان کی ترجمانی اگر کرتے ہیں تو سچ بولنا ہماری ذمہ داری ہے۔ آپ برا نہ منایا کریں، سوال کا جواب دیا کریں۔ بیلنس بات یہ ہوتی ہے کہ جو ہم سے غلطی وہ ہماری جھولی میں ڈالیں، جو ہماری اچیومنٹس ہے وہ بھی بتائیں۔ میرا خیال ہے میں نے آپ کو پورا موقع دیا ہے، آپ کا بہت شکریہ، آپ پروگرام میں تشریف لائے چوئی منظور صاحب۔ ایک بریک لیتے ہیں، بریک کا وقت ہو گیا، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شوکت بسر صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے، ان کا بھی موقف لیں گے ان تمام ایشوز کے حوالے سے آفٹر دی بریک۔ ویلکم بیک ٹو رائٹ اینگل۔ شوکت بسرا صاحب پاکستان تحریک انصاف سے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بسرا صاحب آپ ساری گفتگو سن رہے تھے چوئی منظور صاحب کے ساتھ، آپ کیا رسپونڈ کرنا چاہیں گے؟ شام بھائی پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے سنا کہ اچھا ہے کہ وہ مکمل بات کر لے تاکہ میں بعد میں بات کروں، لیکن شام بھائی اس وقت پرابلم یہ ہے کہ دونوں پارٹیز، آپ مجھے بتائیے کہ پہلے دونوں پارٹیز احتجاج کیوں نہیں کر رہی تھی؟ جی جیسے ہی پہلے نواز شریف صاحب کے خلاف احتساب والا کام شروع کیا انہوں نے کیا نا نیب کورٹ نے، اس کے بعد آپ دیکھیے انہوں نے کیا نہیں کیا۔ انہوں نے سب ووٹ کو عزت و کا نعرہ لگایا، جلوس شروع کر لیا،
खलाई मखलूक, जजों को जो कुछ इन्होंने कहा, ये बुग़्ज़ के मारे हुए हैं, इनके अंदर कोई और बोल रहे हैं, फैसले कहीं और से आ रहे हैं, और वो तलाल चौधरी हो, वो दानियाल हो, वो निहाल हाशमी हो, हम इनके बच्चों को मार देंगे, क्या क्या, खुद मियाँ शहबाज शरीफ, ख्वाजा साद रफीक। अच्छा, अब वहां पे जब उनको सजाएं हो गई, उसके बाद देखिए क्या कोई बोला उनमें से। इसी तरह पीपल्स पार्टी पे मैं समझ रहा हूं कि उनको नहीं, वो तो कहते हैं कि उन्होंने बड़ा स्टेबल पाकिस्तान दिया। हाँ, अब ये इस बात आपसे स्टेबल पाकिस्तान नहीं संभाला जा रहा। देखिए, पहली बात तो ये है, ये बात ज़हन में रखने वाली है कि तहरीक इंसाफ को हुकूमत में आए हुए 7 महीने हुए, 50 साल या 60 साल दोनों पार्टियां हुकूमत में रही या आमरीत रही। 30,000 अरब का कर्जा मिलता है विरासत में, और डेली 600 करोड़ रुपया कर्जा अदा करना, उस पर सूद पड़ रहा है, और पहली हुकूमत है जो कर्ज उतारने के लिए कर्ज ले रही है। क्या ये स्टेबल पाकिस्तान है? और आपने खुद उनको क्वेश्चन किया था कि हर पैदा होने वाला बच्चा 1.5 लाख का मकरूज है, और आपकी हालत यह है कि यहां पर क्रिकेट टीमें नहीं खेलने आती। तो पाकिस्तान ने आते ही इमरान खान साहब की क़यादत पे लोगों ने इत्मीनान किया, बहुत से ममालिक यहाँ पर इन्वेस्टमेंट के लिए आ रहे हैं, वो ममालिक यहाँ पे हाथ मिलाने के लिए तैयार नहीं थे। मुझे ये बताइए कि हमने कोई ऐसा स्कैंडल बता दें जो हमारी हुकूमत के दौरान हुआ हो, और फिर जब आप ऐसा पाकिस्तान देंगे जिसके मुतालिक ये हो कि ये डिफॉल्ट कर जाएगा, इसको कोई कर्ज नहीं देने के लिए तैयार है, इसके साथ कोई इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार नहीं है, आपका इन्वेस्टर मुल्क से भाग रहा हो, आपकी सारी जितनी इंडस्ट्री, अब बांग्लादेश चलेगी, छोटा सा मुल्क है। तो इन हालात में जब इमरान खान साहब आते हैं, मुल्क मिलता है, तो मुझे बताइए कि क्या करते अच्छा, सबसे बड़ी बात मैं, अच्छा बसरा साहब, मेरे सामने एक ट्वीट है शैला रजा साहिबा का, और ये मैं पढ़ना चाह रहा हूँ। ये बल्कि मैंने चौधरी मंजूर साहब से जिक्र करना था, लेकिन अब वो हमारे साथ नहीं है, तो मैं ये ट्वीट पढ़ देता हूँ। बहरहाल वो कहती जी, मना करते थे कोकेन का नशा करके इंटरव्यू या बयान मत दो। अब देखो अमरीकी वजारत खारजा से लेकर पूरी दुनिया का प्रेस अफगानिस्तान पर दिए गए बयान पर कैसी लान तान कर रहा है। इसी नशे में 1 करोड़ नौकरी और 50 लाख घर से लेकर अंडे, मुर्गी, कट्टों और टॉयलेट सफाई के बयान दिए थे। अब भी समझ लो वरना। ये जो ट्वीट है वजीर आजम पाकिस्तान के हवाले से, जिसमें उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली कह दी थी, मना करते थे कोकेन का नशा ना करो। वुड यू लाइक टू रिस्पॉन्ड? भाई, मैं समझता हूँ कि यही इसको जो मैं आपको कह रहा था पहले, कि जो इनके बयानात हैं, जो ट्रेन मार्च अभी हमने कहा, कभी उसको लॉन्ग मार्च कहते थे, कभी कहते थे हुकूमतें गिरा देंगे, ये बुखलाहट है, ये परेशानी है कि आप इतनी बड़ी स्टेटमेंट दे रहे हैं कि आपके पास क्या सबूत है। आप ये मुझे बता देना कि पीपल्स पार्टी आज पूरी की पूरी क्यादत पे चार्जेस क्या हैं? मनी लॉन्ड्रिंग के, कुल्फे वाले के घर से पैसे निकल रहे हैं, कोई बेचारा फालूदे वाला, उसके घर से पैसे निकल रहे हैं, उसके अकाउंट से पैसे निकल रहे हैं, और वो लॉन्चों वाले मामला चल रहे हैं। तो उस हालात में ये घबराहट के अलावा कुछ नहीं है। खान साहब ने कहा क्या था? वो तो कहते हैं झूठे केसेस है, इंतकाम लिया जा रहा है हमसे। चले, फिर दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, फिर इतनी घबराहट की क्या जरूरत है? अच्छा, ये नैब, अगर हमने झूठे केसेस कैसे बनाए हैं? ये वो तमाम केसेस हैं एहतियाम भाई, जो नून लीग और पीपल्स पार्टी ने अपने दौरों में बनाए। नैब इनके दौर का, चेयरमैन नैब इनके दौर का, अभी तो हमने केस भी नहीं बनाया। तो फिर जब आपको ये इत्मीनान है कि हमने कोई लूटमार नहीं की, करप्शन नहीं की, तो आप दूध का दूध पानी का पानी होने दीजिए, रिजल्ट्स आने दीजिए। यही नवाज शरीफ कहता था ना कि 1 पैसा करप्शन का साबित हो जाए तो मैं सारी उम्र के लिए साथ से छोड़ दूंगा। तो क्या उनको सजा अदालत ने दी है या तहरीक इंसाफ ने दी है? वो मुजरम बने, 7 साल की सजा हुई, उसके बाद मुझे बताइए कि वो किधर गया वोट को इज्जत दे वाला नारा, किधर गया जी हम इनकलाब लेकर आएंगे, मैं नजरियाती बन गया? आज की आवाज निकल रही है, कोई ट्वीट आ रहा है। इसी तरह पीपल्स पार्टी की जो लीडरशिप, आसिफ अली जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो साहब, फरियाल तालपुर से, उनके गिर जिस तरह से नैब का घेरा तंग हो रहा है, आप समझते हैं आने वाले दिनों में आपकी पार्टी के हवाले से मजीद इस तरह के बयान आएंगे जिसमें कहा जाएगा कि ये इंतकाम का निशाना बनाया ये आपने, मैं वही बात कहने लगा था तो आप दरमियान में इंटरप्ट हो गया। ये प्रेशराइज करना चाहते हैं, ब्लैकमेल करना चाहते हैं, प्रेशर डेवलप करना चाहते हैं। आज नैब इनका एहतसाब खत्म कर दे, ये तो कहते हैं हम खान साहब के साथ बैठना चाहते हैं। देखें, मैंने खान साहब को ज्वाइन किया, मैं जब पार्टी में होता था मैं तनकीद करता था उनकी पॉलिसीज पे, लेकिन एक बात पर हमने आप पे तनकीद ये की है कि आप पहले पीपल्स पार्टी को डिफेंड करते था। अच्छा, उनकी जात पे जो उन्होंने ऑनेस्टी की, जो उन्होंने कभी अपने बंदों को नहीं बख्शा। और मुझे बताइए उनका नारा क्या है? नारा ये था कि मैं जब, और सबसे बड़ा नारा था जिसकी वजह से उन्होंने लोगों को वोट दिए, कि मैं जब इक़्तिदार में आऊंगा मैं करप्ट और चोरों को पकड़ूंगा, जिसने पाकिस्तान का माल लूटा है, खा वो कोई भी होगा, मैं ऐसे इदारे मजबूत बनाऊंगा कि कोई नहीं बचेगा। क्या अलीम खान पंजाब के सदर थे, सीनियर मिनिस्टर थे, क्या कोई बोला यहाँ पे? सो अब प्रॉब्लम यहाँ पे ये आ रहा है कि वो ये प्रेशराइज कर, पहले उन्होंने भी प्रेशराइज किया, अब ये प्रेशराइज करना चाहते हैं। तो उसके ऊपर खान साहब वजीर आजम रहते हैं, रहे नहीं रहते, ना रहे,
हुकूमत रहती है, रहे, चली जाती है, चली जाए, ठीक। इस पे कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा, ये मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ। बहुत कोई शुक्रिया। एनआरओ नहीं होगा, कोई डील नहीं होगी, कोई डील नहीं होगी। बहुत शुक्रिया शौकत बशर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। ख़वातीन और हज़रात, उम्मीद है आज का प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। इंशाल्लाह अगले हफ्ते आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।